अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सामीन, आज की ये वीडियो जिसका आप अनुमान देख रहे हैं कि सोने की अंगूठी और दुरूद शरीफ का करिश्मा आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। गौसिया वॉइस की तरफ से ये अनमोल वीडियो आपके लिए स्पेशली तैयार की गई है। यकीनन आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप इस वीडियो को सुनने के बाद इस नतीजे पे पहुंचेंगे कि दुरूद पाक पढ़ने की और इसको एक तसलसल के साथ अपनाने की कितनी अहमियत है और इसके क्या फ़वाइद हैं। एक यहूदी की कहानी है जो एक मुसलमान का पड़ोसी था। तो उस मुसलमान की ये रूटीन थी, यानी उसका ये एक मामूल था कि वो हमेशा दुरूद शरीफ पढ़ता था और दूसरों को भी दुरूद शरीफ पढ़ने की तलकीन करता था। आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। कहा जाता है कि एक यहूदी किसी मुसलमान का पड़ोसी था। उस यहूदी के साथ उस मुसलमान पड़ोसी का बहुत अच्छा सलूक था। उस मुसलमान की ये आदत थी कि वो हर थोड़ी देर बाद ये जुमला कहता था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। जो कोई भी इस मुसलमान से मिलता वो मुसलमान उसे अपना ये जुमला ज़रूर सुनाता और जो भी इसके साथ बैठता उसे भी एक मजलिस में, यानी उस यहूदी को भी एक मजलिस में कई बार ये जुमला मुकम्मल यकीन के साथ सुनाया गया और ये हर किसी को वो मुसलमान जो है वो सुनाता था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने से इंसान की हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत और मुराद पूरी होती है। इस मुसलमान का ये जुमला उसके दिल का यकीन था। उसने एक साजिश तैयार की, यानी यहूदी ने एक साजिश तैयार की ताकि इस मुसलमान को जलील और रुसवा किया जाए और दुरूद शरीफ की तासीर पर उसके यकीन को कमज़ोर किया जाए और उससे ये जुमला कहने की आदत छुड़वाई जाए। यहूदी ने एक सनार से सोने की एक अंगूठी बनवाई और उसे ताकीद की कि ऐसी अंगूठी बनाए कि इस जैसी अंगूठी पहले किसी के लिए न बनाई हो। चुनाचे सुनार ने अंगूठी बना दी। वो यहूदी अंगूठी लेकर मुसलमान के पास आया। हाल अहवाल के बाद मुसलमान ने अपना वही जुमला, अपनी वही दावत दोहराई कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजने से हर दुआ कबूल होती है, हर हाजत और मुराद पूरी होती है। यानी उसने, जब वो यहूदी उनके पास आया तो उस मुसलमान ने फिर वो अपनी आदत जो है ना वो दोहरा दी कि जो शख्स भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ता है उसकी हर दिन यानी हर दुआ कबूल होती है और हर हाजत जो है वो उसकी पूरी होती है। यहूदी ने दिल में कहा कि अब बहुत हो गया है, बहुत जल्द ये जुमला तुम भूल जाओगे। कुछ देर बातचीत के बाद यहूदी ने कहा कि मैं सफ़र पर जा रहा हूँ, मेरी एक कीमती अंगूठी है, वो आपके पास अमानत रख कर जाना चाहता हूँ, वापसी पर आपसे ले लूँगा। मुसलमान ने कहा कोई मसला नहीं, आप बेफिक्र होकर अंगूठी मेरे पास छोड़ जाएं। चुनांचे यहूदी ने वो अंगूठी मुसलमान के हवाले कर दी और अंदाज़ा लगा लिया कि मुसलमान ने वो अंगूठी कहाँ रखी है। रात को वो छुप कर इस मुसलमान के घर कूदा और बिल आखिर अंगूठी तलाश कर ली और अपने साथ ले गया। अगले दिन वो समंदर पर गया और एक कश्ती पर बैठकर समंदर की गहरी जगह पहुंचा और वहां उसने अंगूठी फेंक दी और फिर अपने सफ़र पर रवाना हो गया। उसका ख्याल था कि जब वो वापस यानी आएगा तो मुसलमान से
اپنی انگوٹھی مانگے گا تو وہ نہیں دے سکے گا، تب میں اس پر چوری اور خیانت کا الزام لگا کر خوب چیخوں گا اور ہر جگہ اسے بدنام کروں گا۔ وہ مسلمان جب اپنی اتنی رسوائی دیکھے گا تو اسے خیال ہوگا کہ درود شریف سے کام نہیں بنا اور یوں وہ اپنا جملہ اور اپنی دعوت چھوڑ دے گا۔ مگر اس نادان کو کیا پتا تھا کہ درود شریف کتنی بڑی نعمت ہے۔ یہودی اگلے دن واپس آ گیا اور سیدھا اس مسلمان کے پاس گیا اور جاتے ہی اپنی انگوٹھی طلب کی۔ مسلمان نے کہا، آپ اطمینان سے بیٹھیں، آج درود شریف کی برکت سے میں صبح دعا کر کے شکار کے لیے نکلا تھا تو مجھے ایک بڑی مچھلی ہاتھ لگ گئی۔ آپ سفر سے آئے ہیں، وہ مچھلی کھا کر جائیں۔ پھر اس مسلمان نے اپنی بیوی کو مچھلی صاف کرنے اور پکانے پر لگا دیا۔ اچانک اس کی بیوی زور سے چیخی اور اسے بلایا اس مسلمان کو، تو وہ بھاگ کر گیا تو بیوی نے بتایا کہ مچھلی کے پیٹ سے سونے کی انگوٹھی نکلی ہے، اور یہ بالکل ویسی ہی ہے جیسی ہم نے اس یہودی پڑوسی کی انگوٹھی امانت رکھی تھی۔ وہ مسلمان جلدی سے اس جگہ گیا جہاں اس نے یہودی کی انگوٹھی رکھی تھی۔ انگوٹھی وہاں پر موجود نہیں تھی۔ وہ مچھلی کے پیٹ والی انگوٹھی یہودی کے پاس لے آیا اور آتے ہی کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت پوری ہوتی ہے۔ پھر اس نے وہ انگوٹھی یہودی کے ہاتھ پر رکھ دی۔ یہودی کی آنکھیں حیرت سے باہر، رنگ کالا پیلا اور ہونٹ کانپنے لگے۔ اس نے کہا کہ یہ انگوٹھی کہاں سے ملی؟ مسلمان نے کہا، جہاں ہم نے رکھی تھی وہاں ابھی دیکھی، وہاں سے نہیں ملی، مگر جو مچھلی آج شکار کی اس کے پیٹ سے مل گئی ہے۔ معاملہ مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا، مگر الحمدللہ آپ کی امانت آپ کو پہنچی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے پریشانی سے بچا لیا۔ بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت و مراد پوری ہوتی ہے۔ یہودی تھوڑی دیر کانپتا رہا، پھر بلک بلک کر رونے لگا۔ مسلمان اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ یہودی نے کہا، مجھے غسل کی جگہ دے دیں۔ غسل کر کے آیا اور فوراً کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت پڑھنے لگا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اور وہ بھی رو رہا تھا اور اس کا مسلمان دوست بھی رو رہا تھا، اور مسلمان اسے کلمہ پڑھا رہا تھا اور یہودی یہ عظیم کلمہ پڑھ رہا تھا۔ جب اس کی حالت سنبھلی تو مسلمان نے اس سے وجہ پوچھی۔ تب اس نو مسلم نے سارا قصہ سنا دیا۔ مسلمان کے آنسو بہنے لگے اور وہ بے ساختہ کہنے لگا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر حاجت و مراد پوری ہوتی ہے۔ سامعین، ایک آخری بات آپ سے عرض کیے دیتے ہیں کہ اگر کبھی کوئی آپ کو اس طرح کا واقعہ، کوئی ویڈیو، کال